अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ़ यू। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप भी ठीक होंगे। हमें खुशी है कि यासिर ने एक बार फिर हमें जॉइन किया है। यासिर के वालिद साहब रज़ा इलाही से इंतकाल कर गए थे और अब यासिर भी हमारे साथ दोबारा आ गए। यासिर, आपकी कमी हमने बेहद महसूस बहुत की शुक्रिया और आपका। हम आपके दुख में बराबर के बिल्कुल शरीक हैं और आपकी कमी हमने बेहद, हमारी टीम ने भी महसूस की, हमने भी महसूस की और फाइनली यासिर एक बार फिर से हमें जॉइन कर चुके थैंक हैं। यू सो वेरी मच। हमारा बहुत शुक्रिया सबका, तमाम देखने वालों का जिन्होंने पैगाम भेजे, तमाम दोस्तों, अहबाब, मेरी टीम का, जितने भी लोग थे इर्द गिर्द, सब ने जितने पैगाम भेजे। यकीनन ये बड़ा मुश्किल वक्त है मेरे और बिल्कुल। मेरी फैमिली के लिए, मगर ये कि जो लोगों के पैगाम हैं उससे बहुत ज़्यादा हौसला भी मिला है और एक ढारस भी बंदी है। बाकी रब ताला फरमाता है कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर ज़ी रूह ने मौत का मज़ा चखना है। ये बड़ी तिल हकीकत है, हम सबको इसका सामना करना है। तो बहरहाल आप सबका बड़ा शुक्रगुजार हूँ कि मुश्किल वक्त में आप सब ने मेरा भरपूर साथ दिया। जी बिल्कुल यासिर, आप आगे हैं, हमारे लिए बड़ी अच्छी बात है थैंक यू। क्योंकि आपके बगैर वेकअप पाकिस्तान बिल्कुल अधूरा है। थैंक यू। और जिस तरह हमारा ये रहा है कि हम सबसे पहले तो ख़बरों की तरफ आते हैं, जी जी बिल्कुल तो इस ख़बरों सिलसिले की तरफ हम आएंगे और हमने जिस तरह देखा यासिर, बड़ा ही सैड इंसिडेंट पेश आया में। जी। लाहौर के इलाके काहना में, जहाँ पर छत गिरने से 14 बच्चे जहाँ बाग हुए थे। उफ। और इस तरह के इंसिडेंट होने के बाद ये हम सब के लिए एक अलमिया बन जाता है कि आया हमारे मुल्क में इस तरह के वाक़यात क्यों होते हैं। कल भी बागपुरा लाहौर का इलाका है जहां पर छत गिरने से 8 साल का एक बच्चा अब्दुल्ला, जिसका नाम है, उसकी हलाकत हुई है और 3 अफराद ज़ख्मी भी हुए। और यासिर, हमने ये देखा है जी कि इस तरह के वाक़यात होते हैं, जिस तरह डंपर से जी एक जी शख्स के जहाँ भाग होने की इत्तलात आती हैं, फिर कुछ दिन तक हमें वो इत्तलात मौसूल हो जाती हैं, एग्जैक्टली फिर करंट लगने के वाक़यात इस तरह होते हैं कि एक के बाद एक केस ऐसा रिपोर्ट ही होता है। जाता है। और यही हमने देखा कि छत गिर जाने से एक और बच्चा जो है वो अपनी जान गंवा बैठा। ट्यूशन बेटा। सेंटर का जो वाक़या था यासिर, वो इतना दिलखराश वाक़या था। जिस जी तरह हम उसके हवाले से ख़बरें दे रहे थे, प्रोग्राम में भी हम बात कर रहे थे, वो इतना दिलखराश था। इतने छोटे बच्चे, 8 एग्जैक्टली। साल, 7 साल, 11 साल मैक्स बच्चे थे वहाँ पर। और कल काहना के हवाले से मैं देख रही थी कि जो बच्ची है जहाँ पे अस्पताल में ज़ेर इलाज थी, जी उनका उनसे सवाल किया गया कि आपने क्या देखा, तो उस बच्ची ने ये स्टेटमेंट दिया है कि पहले एक ब्लॉक गिरा था जी और उस ब्लॉक गिरने के बाद उन्होंने बच्चे जिस तरह भागते हैं, कोई भी चीज़ होती है तो बच्चे भागते हैं, सब एग्जैक्टली। भागते हैं, तो वो बच्चे भागे तो टीचर ने उनको डांट के बिठा दिया कि आया तुम लोगों पे नहीं गिरी ये बिल्कुल। ब्लॉक। तो अगर वो इंडिकेशन टीचर देख से, ये उनकी गफलत है, हम यही कहेंगे कि टीचर की भी गफलत है कि अगर वो ब्लॉक गिरा था तो वो एक इंडिकेशन थी, आप बच्चों को वहाँ से निकाल सकते थे और इस तरह का सानेहा फिर नहीं होता। एग्जैक्टली आपने बिल्कुल सही कहा कि ये इसको क्या कहा जाए, इसको गैर जिम्मेदारी कहा जाए, लापरवाही कहा जाए, या इसको क्या नाम दिया जाए। यकीन कीजिए ये किसी को खो देने का जो गम है ये सिर्फ वही समझ सकता है जिसके ऊपर ये सारी सूरत हाल बिल्कुल। हो। और कल जब ये सारा वाक़या नज़र से गुज़रा तो यकीन कीजिए कि एक लम्हे के लिए अपना गम जो है वो भूल गया और इन बच्चों का मुझे ख्याल आया कि इनके माँ बाप, और क्योंकि ये ज़ाहिर ट्यूशन सेंटर था तो ये बिल्कुल। करीब करीब ही सारे बच्चे जो हैं वो रहते हैं। इस तरह का वाक़या, अंधोनाक वाक़या हो जाना, और फिर इस ऐसे वाक़यात में जैसे भी आपने तज़किरा किया, ये जी मेरे अभी इल्म में आया है क्योंकि 2 दिन के बाद आज मैंने ये खबरें सारी जी जी। देखी। तो ये जैसे आपने बताया कि टीचर को पहले ही इल्म था, कोई अगर इस तरह की कोई इंडिकेशन मिल गई थी कि अगर कोई एक हिस्सा गिर गया है छत का तो फ़ौरन से इवैक्यूएट करने की ज़रूरत थी, इसको लापरवाही नहीं तो और फिर क्या कहा क्या जाए। कहा जाए? बहरहाल ये एक बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या है। और अब इसमें क्या ये कहा जाए कि वाक़यों का जो ज़िम्मेदार वाक़े के हैं उनका तयन करके एक इंक्वायरी की जाए। बहरहाल अब ये कंस्ट्रक्शन के हवाले से, ये जो तामीरात के हवाले से जो क़वानीन हैं, शहर कराची में तो कोई पुरसाने हाल नहीं है, मगर लाहौर में इस तरह का वाक़या हो जाना ये बड़ा दिलखराश एक वाक़या है। और यकीनन इस चीज़ को वहाँ की जो एडमिनिस्ट्रेशन है, मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा जो हैं, वो ज़रूर इस चीज़ को मेक श्योर करेंगी कि आगे से इस तरह की जो तामीरात हो चुकी हैं बिल्कुल। उनके ऊपर ज़रूर नज़रसानी की जाए। क्योंकि हमारा हम इससे पहले बता चुके हैं कि मानसून का सीज़न जो है उसकी आमद है, और उसके साथ साथ इस तरह के वाक़यात में जो है वो बेपनाह इजाफा होता है, छत गिरने के और गड्ढे में गिर जाने से ये सारी सूरत हाल का सामना रहता बिल्कुल। और पाकिस्तान जैसा मुल्क जो क्लाइमेट की वजह से मुतासर होने वाले ममालिक में सर फहरिस्त भी आता है है। जी यासिर। बिल्कुल ऐसा ही है। और ऐसा ही है। और हमने देखा गुज़िश्ता साल ये केसेस कितने रिपोर्ट हुए कि छत गिर जाने, करंट लग जाने, एक्सीडेंट हो जाने की जी वजह से कितनी अमवात रिकॉर्ड हुई हैं और कितने लोग ज़ख्मी हुए। आगे भी मानसून का ही सिलसिला है, इस हवाले से भी खबर दें। हमने कल भी बात की थी जी कि मौसम जो है वो अपनी रुत बदल चुका है और मानसून का स्पेल आ चुका है पाकिस्तान में। और कराची में ये खबर है कि कराची में अभी तो बारिश का कोई इम्कान नहीं है। 17 जुलाई तक ये
ماہر موسمیات کا بتانا ہے کہ 17 جولائی کے بعد ہو سکتا ہے کہ کراچی میں گرج چمک کے ساتھ بارش ہو، لیکن ابھی ہلکی بوندا باندی ہو سکتی ہے، لیکن موسم ابر آلود رہنے کا امکان ہے ان 15 دنوں میں۔ جی اور ایسا ہی ہے۔ بات رہی اسلام آباد اور لاہور ان علاقوں کی، تو یہاں پر یاسر اتنی شدت کی گرمی پڑنے لگ گئی تھی، اور اب اس کے بعد وہاں پر بارش فائنلی ہوئی ہے اور موسم کچھ بہتر ہوا ہے، اور کہا بھی گیا ہے کہ یہ پورا ہفتہ وہاں پر بارش ہی بتائی گئی ہے۔ بالکل آپ نے ٹھیک کہا، اور موسم کی تبدیلی یہ بے حد ضروری ہے، کیونکہ جس قسم کی گرمی جو ہے وہ پڑتی ہے پاکستان میں، بالخصوص سندھ میں اور شہر کراچی کے اندر، تو اس کا لوگ بڑی شدت سے انتظار کرتے ہیں۔ اور ساتھ ہی جیسے بھی آپ نے بتایا کہ پنجاب کے جتنے بھی علاقے ہیں وہاں پر جو ہے وہ سلسلہ شروع ہو چکا ہے، کچھ اطلاعات آ رہی تھیں، اور شہر کراچی کے حوالے سے بھی بالکل آپ نے صحیح کہا کہ ہلکی بارش کے تو امکانات ہیں، بوندا باندی ہو سکتی ہے۔ تاہم یہ کہ اگر اس وقت جو سب سے بڑا مسئلہ شہر کراچی کے لوگوں کو ہے کہ تعمیرات کے نام پر جو شہر میں جو کچھ ہو رہا ہے، جگہ جگہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بالکل کھدائی ہے، سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں، نہ جانے کون سا یہ سسٹم ہے جس کو بحال کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے ترقیاتی کاموں کے نام پر۔ انفراسٹرکچر کا سب سے برا حال اب تک کیا بالکل جتنا بھی یہ عرصہ گزرا ہے، 20 25 یا 30 سال، اس میں اس وقت جو شہر کراچی کی حالت ہے وہ ناقابل بیان ہے۔ بلکہ ہم کچھ دیر پہلے یہ سب ڈسکس کر رہے تھے کہ اس وقت اگر بارش شروع ہو جاتی ہے، اگر مونسون کا باقاعدہ آغاز ہو جاتا ہے، تو پھر اس شہر نامدار کا کیا حال ہوگا، اور یہ جو نام نہاد ترقیاتی منصوبے ہیں ان کے ساتھ پھر کیا ہوگا، اور جہاں پر پہلے ہی لوگوں کے لیے بالکل چلنے جو ہے وہ چلنے کی جگہ نہ ہو، نہیں ہے۔ اتنی انکروچمنٹ ہو، اتنی بری حالت سڑکوں کی ہو، تو پھر اس کے بعد کیا ہوگا، یہ ایک بڑا عام سوال ہے جو بارہا پوچھا جا رہا ہے۔ بالکل کہا تو یہی جاتا ہے کہ بارش ابر رحمت ہے، جی لیکن کراچی والوں کے لیے انفارچونیٹلی یہ بالکل زحمت کا باعث ایسا ہی ہے، ہے۔ کیونکہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے کہ آیا یہاں پر ہم بارش دیکھیں، کیونکہ بارش کا موسم آتا ہے تو لوگ پوری دنیا میں اسے انجوائے کرتے ہیں، ایگزیکٹلی لیکن ہم انفارچونیٹلی ان لکی ہیں کہ ہم اس کو انجوائے نہیں کرتے، بلکہ ہم یہ ٹینشن ہو جاتی ہے کہ اب لائٹ چلی جائے گی، اب ایکسیڈنٹ کے کیسز بڑھ جائیں گے، ایگزیکٹلی کرنٹ لگنے کے کیسز بڑھ جائیں گے۔ تو بہتر یہی ہے کہ کراچی میں بارش ابھی نہ ہو، اور جس طرح یہی ماہر موسمیات کا بھی یہی بتانا ہے کہ ہلکی بارش متوقع ہے۔ ایگزیکٹلی۔ چلیے کچھ بات ہو جائے عالمی منظرنامے جی کی خبروں کے شور حوالے سے تھوڑی سی گفتگو کر لیتے ہیں کہ پاکستانی قیادت فریقین اپنے شراکت داروں اور خطے کے ممالک کے ساتھ رابطے میں ہیں، ہم کشیدگی میں اضافے کو روکنے اور بات چیت میں سہولت دینے کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اقوام متحدہ میں پاکستانی مندوب آصف افتخار کا اجلاس سے خطاب۔ مثبت پیش رفت ہے کہ مذاکرات جاری ہیں اور فریقین اب بھی مذاکرات کی میز پر موجود ہیں۔ یہ ایران اور امریکہ کے تنازع کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، اور بین الاقوامی قانون کی حدود سے باہر طاقت کا کوئی بھی استعمال ناقابل قبول ہے۔ اگر تنازع کو نہ روکا تو اس کے براہ راست اثرات خطے کے امن و سلامتی پر پڑیں گے۔ اسلام آباد مفاہمتی یادداشت کا طے پانا مضبوط اور پرعزم سفارتکاری کی کامیابی ہے۔ تو یہ جو بین الاقوامی ہمارے جو اقوام متحدہ میں پاکستان کے مندوب ہیں عاصم افتخار، یہ انہوں نے کل یہ بات کہی ہے، اور یہ بات تو سبھی دہرا رہے ہیں، بالکل پاکستانی قیادت بھی، امریکنز کے علاوہ ایرانینز بھی اس چیز کی انڈیکیشن دے رہے ہیں، مگر نہ چاہتے ہوئے اس طرح کے معاملات ہو رہے ہیں کہ جس سے محسوس یہ ہوتا ہے کہ یہ جو معاہدہ ہے اسلام آباد ایکارڈ، اس کو جو ہے وہ خطرہ لاحق ہے۔ جی بالکل، ابھی جس طرح دوحہ میں مذاکرات کا عمل شروع ہوا تھا، اور ایز اے ثالث اور پاکستان اور قطر اپنا رول پلے کر رہے تھے، اور اب اس کو یا صرف ایک ہولڈ کیا گیا ہے، جی کیونکہ ایز وی آل نو کہ سابق سپریم لیڈر آیت اللہ خامنہئی کے آخری رسومات کا مراحل میں ہم جانے والے ہیں، جی اور جولائی کے فرسٹ ویک میں ان کے رسومات کا آغاز ہو جائے گا، جس میں جلوس ہوں گے، اور یہ 3 جولائی سے لے کر 8 جولائی تک یہ جلوس چلیں گے، اور اس کے بعد ان کی تدفین مشہد میں کی جائے گی۔ بالکل ایسا ان کے ہی ہے، آبائی خبر شہر بھی میں۔ یہی ہے، آپ جی نے بالکل صحیح کہا کہ اطلاعات یہی ہیں اب تک کی کہ جو سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی تھے جو شہید ہو چکے ہیں، ان کی نماز جنازہ جو ہے وہ اب ہونا باقی ہے، اور اس کے حوالے سے متعدد مختلف قسم کی جو ہے وہ اطلاعات آ رہی تھیں کہ کس وقت ہو سکتی ہیں۔ اس سے پہلے بھی یہ جس دن معاہدہ ہوا تھا آپ کو یاد ہوگا، یہ کہا گیا کہ اس دن بھی متوقع ہے۔ بہرحال اب انہوں نے حتمی ایک ڈیٹ دے دی ہے اس کے حوالے سے، اور جو ایران کے شہید رہبر ہیں ان کی نماز جنازہ کو ہفتے کو ایران کے دارالحکومت تہران میں کہا گیا ہے کہ ادا کی جائے گی، اور 8 جولائی کو ملک بھر میں سوگ منایا جائے گا۔ اور یہ یاسر بتایا یہ جا رہا ہے کہ ہسٹوریکل ہونے والا ہے یہ جنازہ، کیونکہ اس میں 100 ممالک سے لوگ شریک ہونے والے ہیں، اور پاکستان سے وزیراعظم شہباز شریف جس طرح ہم نے دیکھا کہ وہ روانہ ہو چکے ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین جو ہے بلاول بھٹو زرداری، ان کا بھی اس میں شرکت کرنے کا ابھی بتایا گیا ہے۔ کنفرمیشن نہیں ہے اس حوالے سے کوئی، لیکن ہو سکتا ہے وہ بھی روانہ ہوں اس میں
نماز جنازے جنازے میں، نماز بالکل ٹھیک جنازے ہے۔ میں شرکت کرنے کے لیے۔ تو یہ تھی اب تک کی خبریں۔